प्रोफेसर आदिल नजम, एक दिन पहले पाकिस्तान की हुकूमत ने एक पॉलिटिकल मैप इशू किया जिसको हिंदुस्तान ने शदीद कंडेम किया। ये वो पॉलिटिकल मैप है जिसपे पाकिस्तान की हुकूमत ने पहली दफ़ा तमाम मकबूजा जम्मू और कश्मीर को पाकिस्तान के पॉलिटिकल मैप के अंदर शो किया है। ये एक तरह से उसी किस्म का पॉलिटिकल मैप है जिसका अब से चंद माह पहले, बहुत माह पहले हिंदुस्तान की हुकूमत ने इशू किया, जिसमें पूरा आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, अफ़गानिस्तान के बॉर्डर्स तक जो है उसे हिंदुस्तान के पॉलिटिकल मैप में इशू किया गया। आप इसको कैसे देखते हैं? देखिए, एक तरह से तो ये एक एक्सपेक्टेड कदम था, लेकिन इसकी जो लीगल इम्प्लीकेशन है जो बनाई जा सकती है, जो उसका लीगलिज्म है जिसको कहते हैं, वो मेरे ख्याल में काफ़ी अहम है। वो उसकी एक अहमियत ये है कि जब तक दोनों ममालिक जो थे वो कश्मीर को जो था डिस्प्यूटेड टेरिटरी कहते थे और उस पर लाइन्स लगा देते थे, तो उसका पॉलिटिकल मकसद, हर मैप पॉलिटिकल होता है, उसका पॉलिटिकल मकसद ये था कि जनाब हम दोनों तस्लीम करते हैं कि ये डिस्प्यूटेड है, ये यूनाइटेड नेशन के पास है और हम इंतजार कर रहे हैं कि इसका एक यूनाइटेड नेशन कोई हल करे। जब भारत ने कदम उठाया साल पहले तो उन्होंने कहा यार यूनाइटेड नेशन जाए जिधर जाती है, हमने तो जो करना था कर दिया। और अब पाकिस्तान ने भी यही कर दिया कि जनाब हम जो है अब इसको उस तरह से डिस्प्यूटेड नहीं समझते, यकीनन ऑक्यूपाइड है, लेकिन जो पहले था कि हम इंतजार में है कि वो जो स्लैश लाइन थी उनका मकसद यही था ना। तो अब एक तरह से दोनों जो हैं वो खुल के ये आ गए कि जनाब ये मकबूजा पूरी तरह से टेरिटरी है और सवाल ये है कि इसकी वजह से यूनाइटेड नेशंस की जो वैलिडिटी है इन कश्मीर वो क्या है। देखिए ना, एक तरफ से तो कश्मीर में, मकबूजा कश्मीर में, भारतीय मकबूजा कश्मीर में यूनाइटेड नेशंस के जो ऑब्जर्वर्स हैं उनको आने की पहले इजाजत नहीं थी, तो एक तरह से दोनों मुल्कों ने यूनाइटेड नेशंस के मुंह पे तमाचा मार दिया। और एम्बेसडर साहब मे और मे नॉट एग्री विद मी, बट माय सेंस इज कि एक साल पहले शिमला एग्रीमेंट खत्म हो गई थी और इस मैप के साथ जो बची कुची अगर थी भी तो वो भी खत्म हो गई, क्योंकि शिमला एग्रीमेंट का जो मेन क्लॉज है कश्मीर के हवाले से वो ये है कि जनाब हम फैसला बाहमी करेंगे। अब दोनों मुल्कों ने दस्ताने उतार दिए और उन्होंने कहा यार बाहमी शामी तो कोई नहीं हो रहा और यूनाइटेड नेशन जो है वो भी कोई लिफ्ट नहीं करा रहा और बाकी जो दुनिया है वो भी इस तरह बैठी है कि शायद अगर हम इसको किक डाउन द रोड करते रहेंगे, इंतजार करते रहेंगे तो 70 नहीं 100 साल बाद लोग भूल जाएंगे। तो एक इन अ वे एक ये एस्केलेशन का स्टेप है, लेकिन एक इंपॉर्टेंट डिप्लोमेटिक स्टेप है, एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट है पाकिस्तान की तरफ से जो भारत ने यकीनन समझ ली है। आई होप यूनाइटेड नेशन भी समझ ले। हिंदुस्तान ने एक स्ट्रेटेजिक ब्लंडर किया या मिस्टेक की, कुछ भी उसको कहें, बहरहाल जम्मू और कश्मीर की रियासत में ऑक्यूपाइड मकबूजा कश्मीर के अंदर हिंदुस्तान एक लीगल वैक्यूम के अंदर चला गया, जहां उनका जो बुनियादी ताल्लुक था मकबूजा जम्मू और कश्मीर से वो एक्सेशन ट्रीटी से था, आर्टिकल 370 के ज़रिए था, 35A के ज़रिए था, उनका अपना बहुत कानून था, वो एक लीगल वैक्यूम में चले गए उसे ख़त्म करके। गुज़िश्ता एक बरस में पाकिस्तान की हुकूमत ने और ख़ारजा पॉलिसी ने किस हद तक इस इशू को एक्सप्लॉइट किया है, इसके ऊपर एक एनवायरनमेंट शेप की है, आप एक डिप्लोमेट की हैसियत से इसे कैसे देखते हैं? जी मोहित, ये जो एक मैसिव ग्रॉस एरर ऑफ जजमेंट जो मोदी की तरफ से हुआ पिछले साल 5 अगस्त को, उसको मेरे ख्याल में अगर हम कन्वर्ट करें एक अपॉर्चुनिटी में अपने लिए, तो मेरे ख्याल में अभी ये मौका हमें मिला है कि हम आगे चलते हुए इसको एक नेशनल नैरेटिव जो है। सर, एक साल गुजर गया, मेरा सवाल ये, आपने फिर भी कहा था कि हमें क्या कर सकते हैं, 12 महीने में हमने क्या किया? जी देखिए, जो हमने किया उससे हमें ज्यादा करना चाहिए था। हमें पिछले साल में इस एक नेशनल नैरेटिव डेवलप करके नेशनल कंसेंसस के साथ पॉलिटिकल पार्टीज के साथ बैठ के इसको ऑन अ वॉर फुटिंग इस चीज को हमें ले लेना चाहिए था। और जैसे ये पिछले साल हुआ था, मैंने शुरू में भी कहा प्रोग्राम का कि इट शुड नॉट हैव कम एज अ सरप्राइज टू अस, वी शुड हैव बीन प्रिपेयर्ड फॉर इट। चलिए उसको छोड़ दीजिए, 5 अगस्त 2019 को ये हो गया, उसके बाद हमें आगे बढ़ जाना चाहिए था, लेकिन उस तरीके से नहीं बढ़े जो हमें बढ़ना चाहिए था। यानी इंटरनेशनल कम्युनिटी को कोशिश की, लेकिन इंटरनेशनल कम्युनिटी, अब ये मैं घिसी पिटी बात हो गई है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी हमारे लिए कुछ नहीं कर रही, उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं वगैरह वगैरह, लेकिन वो तो एक चीज अपनी जगह पे, दैट्स अ गिवन। उसके अलावा हमें क्या कर सकते थे? हमें देखिए इंटरनेशनल मीडिया है, उसको जाके बात करनी चाहिए थी। हमें जो मुख्तलिफ ममालिक के
مین سٹریم میڈیا ہے پرنٹ اینڈ الیکٹرانک، وہاں کے ایڈیٹوریل بورڈ سے جا کے بات کرنی چاہیے تھی، وہاں کے پارلیمنٹس میں جا کے اپنی پارلیمنٹری ڈیلیگیشن بھیجنی چاہیے تھی، ان سے بات کریں جا کے، اینڈ اکراس دا بورڈ ہمیں سلیکٹ کر لینا چاہیے تھا پولیٹیکل پارٹیز اکراس دا ڈیوائڈ یہاں سے، کیونکہ اس کے اوپر کشمیر ایک ایسا مسئلہ ہے، ایک ایسی چیز ہے پاکستان میں جس پہ نیشنل کنسنسس ہے، پولیٹیکل پارٹیز آپس میں جتنا بھی ایک دوسرے کے خلاف ہوں، بٹ when it comes to کشمیر اس کے اوپر وہ سو مجھے سمجھ آئی کہ جتنا کرنا چاہیے تھا اتنا کچھ نہیں کر سکے۔ میں پھر آتا ہوں آپ کی طرف پروفیسر عادل نجم، آپ نے آگے کیا کرنا ہے، مجھے موقع دیجیے، میں پھر آتا ہوں آپ کی طرف۔ جی میں چاہتا ہوں ذرا کھل کے بات اس کے اوپر۔ پروفیسر عادل نجم صاحب، 12 مہینے میں عمران خان کی حکومت نے، پاکستان کے وزارت خارجہ نے کیا کچھ کیا ہے، کیا رزلٹس آپ کو نظر آتے ہیں؟ آپ تو پاکستان سے باہر رہتے ہیں، میں توقع کرتا ہوں کہ آپ ہمیں بڑا بے خوف قسم کا ایک انالیسس دے پائیں گے۔ کیا کیا پاکستان نے؟ یار میرے خیال میں سچی بات یہ جو کر سکتا تھا وہ کیا، اور کچھ اتنا زیادہ کر بھی نہیں سکتا۔ ایک بات دیکھیں، ہم نے ایشو کو ایک ایسکلیٹ رکھا۔ سچی بات یہ ہے، میں نے اپنی پوری زندگی میں کبھی نہیں دیکھا، آئی ڈونٹ نو آپ نے دیکھا ہے کہ نہیں، کہ اتنے طویل عرصے تک بھارت کو نیگیٹو پریس ملی۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ ہماری وزارت خارجہ کی وجہ سے ملی، اچھا وہ ان کی اپنی حماقتوں کی وجہ سے ملی ہے، لیکن ہم نے ایشو کو الائیو رکھا ہے۔ پاکستان میرے خیال میں یہی کر سکتا ہے، لیکن آپ کو نہیں یاد، مجھے نہیں یاد پڑتا کہ کبھی بھی ایسا ہو کہ اتنے متواتر طور پہ بھارت کو انٹرنیشنلی اور ڈومیسٹکلی بھی کشمیر کے مسئلے پہ ایک نیگیٹو پریس لگاتار مل رہی۔ دس از انہرڈ آف۔ دیکھیں ہمیں تو عادت ہے نا، اس لیے ہم سے کئی بار نوٹس نہیں کرتے۔ لیکن پروفیسر عادل نجم، میں ہر اس پیس کو، میں بین الاقوامی پریس کے، میڈیا کے ہر پیس اور ہر ڈاکومنٹری اور ہر ویڈیو کو دیکھتا ہوں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس کے اندر جو ہندوستان کا لبرل طبقہ ہے، جو کشمیری ڈائسپورا ہے، جو خود ہندو ڈائسپورا ہے امریکہ کے اندر، جو ایکیڈیمک سرکلز ہیں، جو لیفٹ کی پالیٹکس ہے امریکہ کی، برطانیہ کی، یورپ کی، وہ زیادہ نمایاں رول پلے کر رہی ہے۔ مجھے اس میں کوئی پاکستانی سفارتکاروں کا یا پاکستان کی حکومت کی کوئی پش یا انگیجمنٹ نظر نہیں آتی۔ مجھے وہ لگتا ہے وہ لیفٹ کا رد عمل ہے، سوشل رد عمل ہے، سوشلسٹ سائڈ کا۔ بالکل، دیکھیں زیادہ دھکا وہیں سے آ رہا ہے۔ دیکھیں سب سے زیادہ اگر کچھ آیا ہے تو سب سے اس کا جو کریڈٹ جاتا ہے نیگیٹو پریس کا، وہ تو جاتا ہے مودی صاحب کو، ان کی اپنی اسٹریٹجک مسٹیکس کو۔ اس سے زیادہ اگر جاتا ہے تو کشمیر کے عوام کو جاتا ہے۔ دیکھیں اگر وہاں سپریشن ہے، اس لیے ہے کہ مودی صاحب کو پتا ہے کہ انہوں نے اگر ہاتھ ہلکا کیا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ سو اصلی ہیروز جو ہیں وہ تو کشمیر کے لوگ ہیں۔ اور تیسری لیول پہ جو آپ نے بالکل صحیح بات کہا کہ آپ اسے لیفٹ کہہ لیں یا اس کو سیکولر کہہ لیں، کہ بھارت کے اندر جو ریاکشن ہے، یہ تینوں فورسز جب ملتی ہیں تو پاکستان اس میں صرف ہاتھ دے سکتا ہے کہ اس کو اور ایگزیسربیٹ کر سکتا ہے۔ یہ سوچنا کہ ہمارا کوئی سفارتکار کسی کے پاس جائے گا اور کہے گا سر جی آپ کو نہیں پتا وہاں کیا ہو رہا ہے، میں بتاتا ہوں، اور ہماری کوئی اتنی انٹرنیشنل کریڈیبلٹی ہے کہ وہ کہیں گے اچھا یار ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، آپ نے بتا دیا، اب ہم جا کے جو ہے نا کشمیر فتح کر لیتے ہیں۔ ایسا تو نہیں ہوگا۔ ہوگا یہ کہ جو ایک نیریٹو 70 سال سے بڑا ہے، اور خصوصاً پچھلے 20-30 سال میں جہاں پاکستان کی کریڈیبلٹی کم تھی، بھارت کی زیادہ تھی، وہ میرے خیال میں ایک طرح سے اوور ٹرن اگر نہیں تو وہ تبدیل ہونے کے عمل میں ہے۔